सुपर टैक्स का खात्मा भी सनतकारों को रिलीफ ना दिला सका। कहते हैं टैक्स निज़ाम में बुनियादी इस्लाहात की ज़रूरत है। मौजूदा टैक्स निज़ाम इंतहाई पेचीदा बना दिया गया। नेटवेयर सेक्टर के सनतकारों ने मशवरे दे दिए। हैवी गुड्स ट्रांसपोर्ट के टोकन टैक्स में इजाफा। हैवी गुड्स का टोकन टैक्स में 3 गुना बढ़ा दिया गया। सूरत हाल पर मैन्युफैक्चरर्स का इजहार तशवीश। किराए बढ़ने से महंगाई में इजाफे के खदशात। बाबर शहजाद कहते हैं हुकूमत टोकन टैक्स को पुरानी शरह पर बहाल करे। पासपोर्ट के ज़मन में फ्रॉड और जालसाजी रोकने का इकदाम। इजरा का सिस्टम ई पासपोर्ट पर मुंतकली का असूली फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन हेडक्वार्टर्स में खुसूसी इजलास। डीजी पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन मोहम्मद अली रंधावा ने ब्रीफिंग दी। बताया प्रीमियम सर्विसेज के लिए पासपोर्ट अखराजात के मुताबिक फीस अदा करना होगी। बैरून और अंदरून मुल्क पासपोर्ट की होम डिलीवरी के लिए इब्तदाई काम मुकम्मल। 1 जुलाई से पासपोर्ट दफातर में कैशलेस निज़ाम नाफिज किया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने हदायत दी कि बिजनेस पासपोर्ट पर पॉलिसी को FBI की मुशावरत से जल्द अज जल्द हतमी शक्ल दी जाए। फैसलाबाद में मुहर्रम अल हराम की सिक्योरिटी प्लान नाफिज। काबीना कमेटी बराए फैसलाबाद डिवीजन ने मुहर्रम इंतजामात का जायजा लिया। वज़ीर इत्तलात उस्मा बखारी, वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान, जिशान मलिक की शिरकत। सूबाई वज़रा का मरकजी इमाम बारगाह और जुलूस के रूट्स का दौरा। कमिश्नर मुसर्रत जबी और RPO ने इंतजामी और हफाजती इक़दामात से आगाह किया। चिन्योट में मुहर्रम अल हराम के सिलसिले में पुलिस सरगर्म। रजवा सादात के इंतहाई अहम जुलूस रूट्स का जायजा। DPO नवीद लतीफ ने अफसरान के हमरा मुआयना किया। सर्कल अफसरान और SHOs को सिक्योरिटी यकीनी बनाने की हिदायत की। चिन्योट में मुहर्रम अल हराम के सफाई खुसूसी इंतजामात। MD वासा सुथरा पंजाब अथॉरिटी वासिक अब्बास सरल ने मुख्तलिफ मकामात और जुलूस रूट्स का जायजा लिया और इंतजामात का जायजा लिया। तमाम अमाम बारगाहों और मसाजिद की वॉशिंग जारी। शोरकोट में नमाज जुमा जुलूस मजालिस के वक्त तयन। तारीख में पहली बार तमाम मसालिक के दरमियान मुआहिदा तय पा गया। EC सदफ अकबर की अमन कमेटी मेंबरान और लाइसेंसदारान से मीटिंग। जुमा की नमाज मजालिस और जुलूस के दौरानिया में बाहमी रजामंदी से वक्त का तयन किया गया। अमन कमेटी मेंबरान और लाइसेंसदारान ने मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुहर्रम अल हराम के मौका पर तबरकात की फरोख्त बढ़ गई। पवाना में जगह जगह स्टॉल्स लग गए, जहां अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अलम पाक, कड़ियाँ, बेड़ियाँ, दस्त मुबारक, लॉकेट, ब्रेसलेट और दीगर तबरकात खरीदने लगे। मुहर्रम अल हराम में बिला तातुल बिजली फराहमी के लिए फेस्को का बड़ा प्लान। मुरम्मती काम के नाम पर फीडर्स बंद न करने के अहकामात। खिलाफ वर्जी पर जिम्मेदार अमले के खिलाफ कार्रवाई की वार्निंग। फैसलाबाद रीजन में CCD और पुलिस की कार्रवाइयों के मुस्बत नताइज सामने आ गए। सालाना रिपोर्ट के मुताबिक फैसलाबाद, झंग और चिन्योट में जराइम की शरह में नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता साल की निस्बत जराइम की शरह 50% से ज़ायद कम रिकॉर्ड की गई। फैसलाबाद में मजमूई जराइम की शरह में 52.80% कमी। झंग में 51.62, चिन्योट में 50.29% कमी रिकॉर्ड हुई। CCD के क़याम से ओवरटेक्सिंग में जराइम कम हो गए। गुज़श्ता साल की निस्बत राहज़नी और डकैती की वारदातों में कमी। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट ने एक साल रिपोर्ट जारी कर दी। गुज़श्ता बरस कत्ल की 79, रवां साल 64 वारदातें हुई। डकैती की 20 के मुकाबले में 5 वारदातें रिपोर्ट। गुज़श्ता बरस राहज़नी की 703, इस साल 333 वारदातें सामने आई। मोटरसाइकिल और कार चोरी डकैती की वारदातें भी कम हुई। बिजली चोरी के मुलजिम की दरखास्त से जमानत का केस। डायरेक्टर FIA फैसलाबाद साकिब सुल्तान लाहौर हाईकोर्ट पेश। गुज़श्ता समाअत पर पेश न होने पर अदालत डायरेक्टर FIA फैसलाबाद पर भरम। डायरेक्टर साकिब सुल्तान ने गैर मशरूत माफी मांग ली। अदालत ने मुलजिम की दरखास्त से जमानत मंजूर कर ली।
عدالتی حکم عدولی پر ایس ایچ او کی تنخواہ بند، فیصل آباد ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے حکم سنا دیا۔ ایس ایچ او تھانہ روشن والا نے گواہ پیش نہ کیے۔ عدالت نے ایس ایچ او کو شو کاز نوٹس بھی جاری کیا تھا۔ فیسکو فیڈرز کے لائن لائسنس کی رپورٹ طلب، فیسکو نے 1100 سے زائد فیڈرز کے لائن لائسنس کی تفصیلات طلب کر لی۔ تمام سرکلز کو لائن لائسنس کی تفصیلات جون کے آخر تک دینے کا حکم۔ لائن لائسنس کی رپورٹ پر سالانہ ریکوری کی جامع رپورٹ مرتب ہوگی۔ میڈیکل سٹوروں اور فارمیسیوں سے متعلق بڑا فیصلہ، میڈیکل سٹورز اور فارمیسی پر فارماسسٹ کی موجودگی یقینی بنائی جائے گی۔ فیصل آباد انتظامیہ کا ڈیجیٹل مانیٹرنگ کا اعلان، ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر، ڈرگ انسپیکٹر دوران وزٹ فارماسسٹ کی تصویر بھیجنا لازمی ہوگی۔ ہارٹیکلچر ایجنسی نے آئندہ مالی سال کا آؤٹ ڈور ایڈورٹائزمنٹ کا ٹھیکہ دے دیا۔ کمشنر آفس میں آؤٹ ڈور ایڈورٹائزمنٹ کا ٹھیکہ 35 کروڑ 60 لاکھ میں دیا گیا۔ ٹھیکہ خیبر گروپ نے حاصل کیا۔ سی بی آئی یونین ہارٹیکلچر ایجنسی کی جانب سے نیلامی منسوخ کر کے سیلف کلیکشن کرنے کے حوالے سے درخواست طلب۔ سنیوٹ ریلوے اسٹیشن کی سنی گئی 4 ماہ بعد خستہ حال چھتوں کی تبدیلی کا کام شروع۔ گزشتہ شب آندھی سے متاثر ہونے والے پلیٹ فارم کے شیڈ کی رپورٹ بھی حکام بالا کو پہنچا دی گئی۔ حکام کے مطابق 1 ہفتے میں مرمت کا کام مکمل کر لیا جائے گا۔ جھنگ انتظامیہ کے دعوے درے کے درے رہ گئے۔ شہر کی اہم شاہراہیں خستہ حال، دارالسکینہ روڈ کی تعمیر و مرمت کا وعدہ وفا نہ ہوا۔ روڈ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، روڈ پر گہرے گڑھے ہونے کے باعث راہگیروں کو مشکلات کا سامنا۔ پنجاب کے کلین ایئر پروجیکٹ میں جھنگ بھی شامل، کاشتکاروں کو 60% سبسڈی پر سپر سیڈرز ملیں گے۔ دھان کی کٹائی پر ماحولیاتی آلودگی روکنے میں مدد ملے گی۔ 65 ہارس پاور ٹریکٹر کے مالک کاشتکار 30 جون تک محکمہ زراعت انجینئرنگ کو درخواست دینے کے اہل، حاصل کردہ مشینری دوسرے کسانوں کو کرائے پر دینا لازمی ہوگا۔ فیصل آباد میں اپنی زمین اپنا گھر پروگرام کا پہلا مرحلہ مکمل۔ پہلے مرحلے میں 257 خوش نصیبوں کو مفت زمین فراہم۔ ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر نے الاٹمنٹ لیٹر جاری کیا۔ الاٹیز کی پنجاب حکومت کے اقدامات کی تعریف ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت رقم صرف ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوگی۔ مستحق خواتین کو 30 جون تک BIST آفس سے سمز لینے کی ہدایت۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لالیاں وحید الحسن نے کہا، تحصیل بر سے 35,000 رجسٹرڈ خواتین سمز وصول کر چکی ہیں۔ 16,000 خواتین نے ابھی تک سمز وصول نہیں کی۔ خواتین کسی بھی مشکل سے بچنے کے لیے فوری سمز حاصل کریں۔ الائٹ اسپتال بند میں منکی پاکس کا ایک اور مشتبہ مریض زیر علاج۔ متاثرہ شخص زنگ روڈ فیصل آباد کا رہائشی ہے۔ مشتبہ مریض کو آئسولیشن وارڈ منتقل کر کے علاج فراہم کیا جا رہا ہے۔ جھنگ میں آغوش فاؤنڈیشن کی جانب سے فری آئی کیمپ لائنز کلب کے تعاون سے اہتمام کیا گیا۔ فری آئی کیمپ میں 150 سے زائد مستحق مریضوں کا چیک اپ۔ تمام مریضوں کو مفت ادویات فراہم کی گئی ہیں۔ سید حسن گیلانی، سلمان انصاری اور دیگر اہم شخصیات نے بھی شرکت کی۔ نیشنل انکیوبیشن سینٹر فیصل آباد میں انویسٹر سمٹ منعقد۔ سٹارٹ اپ نے انویسٹرز کے سامنے بزنس آئیڈیاز پیش کیے۔ ورلڈ ایگریکلچر فرم سے رائے محمد عثمان، پروجیکٹ ڈائریکٹر NICF سلمان خان، اسٹیٹ بینک، بینک آف پنجاب، انٹرلوک، نیو نیکسس انرجی، ایکسلیٹ پروڈیسٹی کے نمائندگان نے شرکت کی۔ شرکا نے سٹارٹ اپ کے بزنس آئیڈیاز پر اپنی ماہرانہ رائے دیتے ہوئے انویسٹمنٹ بارے بھی ڈسکشن کی۔ پرائیویٹ اسکولوں میں سمر کیمپس کا انعقاد جاری۔ پرائیویٹ اسکول سیکٹر نے بچوں کی تعلیم جاری رکھنے کے لیے جولائی میں بھی سمر کیمپ لگانے کی اجازت کا مطالبہ کر دیا۔ چیئرمین پرائیویٹ اسکول الائنس صداقت حسین لودھی کہتے ہیں، بورڈ کلاسز کا سلیبس بہت مشکل اور طویل ہے۔ جولائی میں بھی سمر کیمپ جاری رکھنے کی اجازت دی جائے۔